आमीन इकराम और नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हमारे एक बम्बई से हमारे एक अजीज़ दोस्त जनाब मोहतरमुल मकाम अनीस नक्शबंदी साहब ने एक सवाल भेजा है, तो आइए सबसे पहले उनके इस सवाल को आप समाअत फरमा लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बम्बई से अनीस नक्शबंदी अर्ज़ कर रहा हूँ। फारूक खान रज़वी साहब, उम्मीद है मिजाज बखैर हो गए। आपकी बारगाह में एक सवाल अर्ज़ करना था कि जो ऑरेंज कलर का लिबास, जो जिसे हम चिश्तिया कलर कहते हैं, ज़ाफ़रान कलर का जो लिबास है, तो ये लिबास और इमामा शरीफ ये पहनना शरीयतन कहाँ तक जायज़ है? जैसे कि बाज़ वहाबिया का एतराज़ है इस पर कि ये लिबास कुफ़ार और मुशरिकीन का लिबास है, और इस ज़िम्न में वो एक हदीस शरीफ पेश करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ऐसे रंग के लिबास को पहनने से मना फरमाया है और इसे कुफ़ार और मुशरिकीन का लिबास करार दिया है। और बाज़ रिवायतों में ये भी आया है कि ऐसे रंग के लिबास को हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जला देने का हुक्म फरमाया है। जैसे कि हमने और आपने देखा होगा कि हमारे चिश्तिया सिलसिले के मशाइख के उज़्ज़ाम इस रंग के लिबास और इमामे को ज़बतन फरमाया करते थे, और वहाबिया का बिलखुसूस टारगेट जो है, निशाना, हमारे अशरफी सिलसिले के एक अजीम बुजुर्ग हज़रत अल्लामा सैयद हाशमी मियाँ साहब किबला की तरफ निशाना बनाया और इसको वायरल किया है इन लोगों ने कि हज़रत हाशमी मियाँ साहब जो है ये लिबास ज़ेबतन फरमाया करते हैं। तो बराए करम शरीयत के दायरे में और कुरान और हदीस की रोशनी में इस मसले को वाज़े फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारे जनाब अनीस नक्शबंदी साहब है जो बम्बई से ताल्लुक़ रखते हैं और सुन्नी हनफी ऑर्गेनाइजेशन के एक सरगर्म रुकन है। मौसूफ़ ने 3 सवालात किए इस वक्त। पहला सवाल ये है कि ज़ाफ़रानी रंग यानी जिसको ऑरेंज भी कहा जाता है, इस रंग का लिबास पहला फिर औला के तहत इसको लिया है और कहा कि ममानियत भी तब है कि इसका महल एहराम है, यानी जो हज का एहराम बांधे वो रंगे हुए कपड़े ना पहने। यानी इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ज़ाफ़रानी रंग का लिबास पहनना उस शख्स के लिए मना है, उसके लिए ममानियत है कि जो एहराम की हालत में हो तो उसको मना किया गया, या वो हज के इरादे से निकला और एहराम बांधने वाला है तो उस शख्स के लिए जायज़ नहीं है कि वो ज़ाफ़रानी रंग का लिबास जो है ज़ेबतन करे। ये इमाम नबवी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस हदीस की शरह में बयान करते हैं। आइए दूसरी शरह भी देख लें। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की ये फ़तुल बारी शरहुल बुखारी है मेरे हाथ में इस वक्त। ये भी बुखारी की बड़ी मशहूर मारूफ शरह है और इमाम इब्न हजर अस्क़लानी की शरह मारकतुल आरा मानी जाती है। सही बुखारी की शरह फ़तुल बारी शरहुल बुखारी, जिल्द नंबर इसकी 10 सफ़ा नंबर 318, और बुखारी की वही हदीस है जो हमने तिलावत की। उस हदीस के तहत इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल करते हैं, फरमाते हैं कि ज़ाफ़रानी रंग के कपड़े पहनने की ममानियत सिर्फ महरीम के लिए है। महरीम यानी वो शख्स जो एहराम की हालत में हो या हज के मौके पर वो एहराम पहने हुए हो, उसके लिए ये सिर्फ ममानियत है। और कहते हैं कि हलाल शख्स यानी जो हज के मौके पर एहराम की हालत में नहीं है या हज के मौके पर वो मौजूद नहीं है या हज का उसका भी इरादा नहीं है, तो कहते हैं उसके लिए बिलाशुबा इस रंग के लिबास पहनना जायज़ है। ये बिल्कुल वाज़े उन्होंने इमाम इब्न हजर अस्क़लानी ने वाज़े कर दिया कि ये जो हदीस में खुद एक हदीस बुखारी शरीफ में आई है, लेकिन अजीब बात है कि इन बेचारों को अपने मतलब की हदीस बुखारी में दिख जाती है और दूसरी हदीसों पे इनकी नज़र पड़ती नहीं है। इतना कलील मुताल्ला इनका होता है। यही वो सही बुखारी आई है, इसमें खुद ये हदीस के अंदर बिल्कुल मुतय्यन कर दिया गया है कि ज़ाफ़रानी रंग किसके लिए जायज़ नहीं है और किसके लिए जायज़ है। चुनांचे बुखारी किताबुल लिबास बाबुस्सौबिल मुज़ाफ़र हदीस नंबर 5847 अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा क़ाला नहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन यलबसल मुहरिमु सौबन मज़बूगन बेवर्सिन और बेज़ाफ़रान। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हुए कहते हैं, वो कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो मना फरमाया, और मना इस बात से फरमाया कि एहराम की हालत में एहराम वाला शख्स जो एहराम पहने हुए वो वर्स कहते हैं, यमन मुल्क जो है उसके यहाँ उस मुल्क में एक घास होती थी
جس گھاس سے جو ہے اس کو اگر بھگا کے اس میں کپڑے رنگے جائے تو اس سے سرخ رنگ یا ڈارک زعفرانی رنگ اس سے برآمد ہوتا تھا. تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھاس سے رنگنے میں کپڑے کو منع فرمایا اور فرمایا کہ زعفران سے رنگا ہوا کپڑے سے پہننے سے منع فرمایا. اور کس کے لیے منع فرمایا؟ اس شخص کے لیے کہ جو احرام باندھنے والا ہو. تو اب تو حدیث میں خود رسول اللہ کا یہ جملہ روایت میں بالکل واضح طور پر آ گیا، جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات میں ہے کہ عبداللہ ابن عمر واضح کہہ رہے کہ رسول اللہ نے جو منع فرمایا ہے وہ کس کے لیے منع فرمایا؟ محرم کے لیے. ان کے الفاظ ہے ان یلبس المحرم ثوبا مصبوغا بورس او بزعفران. کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے محرم کو ایسا لباس پہننے سے منع فرمایا کہ جو ورس یعنی یمن کی اس گھاس کے رنگ میں رنگا ہوا ہو یا وہ زعفران کے رنگ میں رنگا ہوا ہو. اور پھر بڑی مزیدار بات یہ ہے کہ وہابیوں کو ممانعت والی ایک حدیث تو نظر آ جاتی ہے بخاری میں. یعنی بخاری کے اندر جو ایک حدیث ہے جس میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضرت انس کہتے ہیں حضور نے زعفرانی رنگ پہننے سے منع کیا، وہ حدیث نظر آ گئی. مگر بہت حیرانی کی بات ہوتی ہے کہ اسی بخاری میں یہ حدیث امام بخاری نے کل 10 جگہ نقل کی ہے. کون سی حدیث؟ جس میں محرم کی قید لگائی گئی ہے، جس میں محرم کے لیے کہا گیا ہے کہ اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ وہ زعفرانی رنگ نہ پہنے، لیکن ان بیچاروں کو وہ 10 جگہ حدیث نظر نہیں آتی. آئیے میں حدیث کے نمبر سنا دیتا ہوں. چنانچہ امام بخاری اس کو سب سے پہلے حدیث نمبر 134 کے تحت اس حدیث کو لائے ہیں. بخاری میں اسی کو بھی دوسری جگہ حدیث نمبر 366 کے تحت لائے ہیں. تیسری جگہ امام بخاری نے اس کو حدیث نمبر 1542 کے تحت نقل کیا ہے. چوتھی جگہ امام بخاری نے اس کو حدیث نمبر 1838 کے تحت نقل کیا ہے. اس کے بعد پھر حدیث نمبر 1842 کے تحت نقل کیا ہے. پھر اس کے آگے حدیث نمبر 5803 کے تحت نقل کیا ہے. پھر مزید اس کے آگے 5805 کے تحت اس کو نقل کیا ہے. پھر حدیث نمبر 5806 کے تحت نقل کیا ہے. پھر حدیث نمبر 5847 کے تحت نقل کیا ہے. پھر حدیث نمبر 5852 کے تحت نقل کیا ہے. یعنی اس طرح کل 10 جگہ یہ حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لائے ہیں. مگر ان نام نہاد اہل حدیث کہلانے والوں کو جن کے دعوے بڑے بڑے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں، اور حال یہ ہے کہ 10 جگہ ان نابیناؤں کو حدیث نظر نہیں آتی ہے کہ جس میں محرم کی قید لگا کے کہا گیا ہے کہ یہ صرف احرام کی حالت میں کپڑے پہننا حرام اور ناجائز ہے، باقی دوسرے موقع پر جو ہے وہ اجازت ہے، وہ نہیں ملتی. لیکن اب آئیے دوسری حدیث جو آپ کے سوال میں بھی آپ نے پوچھی ہے، جس کو اکثر وہابیہ بڑی شد و مت کے ساتھ پیش کرتے ہیں، وہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. چنانچہ اس وقت صحیح مسلم میرے پیش نظر ہے. دیکھیے یہ ہے صحیح مسلم، دارالسلام سے چھپا ہوا یہ نسخہ ہے. کتاب اللباس والزینہ، یعنی لباس کا اور زینت کا بیان. باب ہے صحیح مسلم کا باب النہی عن لبس الرجول الثوب المعصفر، حدیث نمبر 5327 ہے. حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں ان عبداللہ ابن عمرو ابن العاص، کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، اخبرہ قال، وہ خبر دیتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثوبین معصفرین، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے مجھے اس حالت میں دیکھا ایک مرتبہ کہ میں 2 کپڑے ہوئے زعفرانی رنگ کے پہنے ہوئے تھا. یعنی زعفرانی رنگ کے 2 کپڑے تھے میرے جسم پر، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حال میں مجھے دیکھ لیا. فقال ان هذه ثياب الكفار، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے دیکھنے کے بعد ارشاد فرمایا کہ یہ جو کپڑے تم نے پہن رکھے ہیں یہ کفار کا لباس ہے، یعنی یہ کافروں کا لباس ہے. فلا تلبسها، تو فرمایا کہ پھر اس کو مت پہنو. یعنی حضور نے پہننے سے بھی منع کیا، اور نہ صرف پہننے سے منع فرمایا بلکہ واضح طور پر یہاں ایک جملہ ارشاد فرما دیا کہ ان هذه ثياب الكفار، کہ آقا نے فرمایا کہ یہ لباس جو ہے یہ کافروں کا لباس ہے، کفار کا لباس ہے. یہ وہ حدیث ہے جس کو غیر مقلدین اپنی دلیل میں پیش کرتے ہیں. اس کو مسند احمد میں امام احمد ابن حنبل بھی لائے ہیں، حدیث نمبر ہے 6513. امام ابن ابی شیبہ بھی اس کو اپنی المصنف میں لائے ہیں، حدیث نمبر 25223 کے تحت. امام نسائی نے بھی اس کو نقل کیا اپنے سنن میں، حدیث نمبر 5331 کے تحت. امام طحاوی نے اس کو شرح معانی الاثار حدیث نمبر 6690 کے تحت لایا. اس کو حضرت امام سلیمان بن داؤد نے اپنی مسند ابی داؤد طیالسی حدیث نمبر 2392 کے تحت لایا. اس کو امام حاکم بھی لائے ہیں المستدرک کے اندر، حدیث نمبر 7398 کے تحت. امام بہقی بھی لائے ہیں اس کو شعب الایمان حدیث نمبر 6322 کے تحت. اور انہی الفاظوں میں کہ یہ کفار کا لباس ہے اور اس کو نہ پہنو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت مروی ہے، بلکہ یہاں تک کہ انہی عبداللہ ابن
अम्र रदी अल्लाह ताला अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रदी अल्लाह ताला अनुमा से इसी सही मुस्लिम में हदीस नंबर 5328 के तहत एक हदीस वो भी है जिसका जिक्र आपने सवाल में किया है, और वह हदीस ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस को देखा कि वो ज़ाफ़रानी या जर्द रंग का लिबास पहने हुए, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देख कर इरशाद फरमाया, क्या ये लिबास तेरी माँ ने तुझे पहनाया है? तो उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह ये लिबास मुझे मेरी माँ ने दिया है। तो आपने फरमाया कि इसको ना पहनो बल्कि इस लिबास को उतार कर जला दो। अब जाहिर सी बात है कि इतने सख्त अल्फाज में जब ये दो हदीसें वहाबियों के हाथ लग जाती है तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फिर वो कितना उछलेंगे और कितना शोर मचाएंगे। वो कहते देखिए साहब, एक जगह इस लिबास को तो कुफ़ार का लिबास हुजूर ने कहा, फिर दूसरी जगह इतनी सख्ती जो है आपने इस पर बढ़ती है और इतने सख्त जुमले इस्तेमाल फरमाए कि इस लिबास को जला दो, यानी फेंको भी मत, किसी को दो भी मत, बल्कि जला दो। तो कहते हैं कि देखिए ये जब हदीस मौजूद है तो इसके बावजूद भी फिर ये सुन्नी और ये चिश्ती कहलाने वालों को क्या सूझता है कि इस तरह का ये लिबास ज़ेब-ए-तन करते हैं और इसको चिश्तिया रंग कहते हैं। अमल होना या उस हदीस का नासिक होना ये एक अलग मसला है। तो ये हदीस सनद के एतबार से सही है, लेकिन हकीकत ये है कि हदीस मनसूख है, और मनसूख हदीस से इस्तिदलाल करना या मनसूख हदीस पर लोगों को अमल की दावत देना या मनसूख हदीस को सनद और दलील बनाना, ये गुमराहियत फरमाया उलमा कराम ने। मनसूख अमल को बतौर दलील और सनद पेश करना ये बहुत बड़ी गुमराहियत है। तो पहली बात तो ये कि हदीस मनसूख है, और दूसरा ये कि जर्द और ज़ाफ़रानी रंग का लिबास पहनना खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है। तो हुजूर का खुद उस लिबास को पहनना इस बात की दलील है कि हुजूर ने जो ममानियत फरमाई ये पहले का मामला था, फिर हुजूर ने खुद लिबास पहन कर ये बता दिया कि उस मामले को मैं मनसूख कर चुका हूँ या उस मामले को मैं मनसूख करार देता हूँ। और तीसरी दलील और तीसरी बात यह है कि सहाबा इकराम ने भी ज़ाफ़रानी रंग का लिबास भी पहना है, ज़ाफ़रानी रंग के इमामे भी बांधे हैं, जो इस बात की दलील है कि अगर ये हदीस मनसूख ना होती तो सहाबा इकराम कभी भी हदीस की ममानियत और रसूलुल्लाह की ममानियत के बावजूद इस पर अमल नहीं करते। तो सहाबा का इस पर अमल करना, ज़ाफ़रानी रंग के लिबास और इमामों को पहनना इस बात की दलील है, और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाफ़रानी रंग का लिबास पहनना और इमामा पहनना इस बात की रोशन दलील है कि वो ममानियत वाली जो हदीस है वो मनसूख है। चुनांचे इसकी दलील में मैं चंद बातें आपके सामने पेश करता हूँ। ये देखिए, ये है मेरे हाथ में इस वक्त तबरानी माजमुल कबीर। इमाम तबरानी की बड़ी मारकतुल आरा हदीस की किताब कई जिल्दों में आती है, इसकी जिल्द नंबर 23 है। माजमुल कबीर जिल्द नंबर इसकी 23, सफ़ा नंबर इसका 277 और हदीस नंबर है 593। चुनांचे इमाम तबरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल करते हैं, अन उम्मे सलमत रदियल्लाहु अन्हा कालत रुब्बमा सबागा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिदाउ व इज़ारहु बिज़ाफ़रानी औ वर्स सुम्मा खरजा फ़ीहिमा। हज़रत उम्मे सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती है, फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी चादर मुबारक और इज़ार कहते लुंगी को, चादर और लुंगी को ज़ाफ़रानी या वर्स में रंगते थे। वही वर्स जिसमें बुखारी में जो हदीस के बारे में आया कि हुज़ूर ने उससे रंगने में मना किया था यमन की उस घास में, लेकिन अब उम्मे सलमा की हदीस आती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ज़ाफ़रानी रंग में अपने चादर को और अपनी इज़ार यानी लुंगी को रंगते थे, और फिर आप उन कपड़ों को पहनकर बाहर तशरीफ़ ले जाते। और इस हदीस को इमाम इब्न साद ने भी अपनी तबक़ातुल कुबरा जिल्द नंबर 1 सफ़ा 388 पे नकल किया है। इमाम इब्न हिब्बान भी इसको अपनी अस्सिक़ात जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 312 पे लाए हैं। इस हदीस को इमाम हैसमी भी लाए हैं मजमूअ ज़वाइद जिल्द 5 सफ़ा 255 हदीस नंबर 8557 के तहत। इसको हज़रत इमाम मोहम्मद बिन यूसुफ अस्सालिही सुबुलुल हुदा वर रशाद जिल्द नंबर 7 सफ़ा 494 पे भी लाए हैं। इसी तरह इमाम इब्न असाकिर जो अपने वक्त के बहुत बड़े मुहद्दिस और जलील क़द्र इमाम हैं, इब्न असाकिर अपनी मशहूर ज़माना किताब तारीख़ दिमश्कुल कबीर कई जिल्दों में किताब है जिसकी जिल्द नंबर 34 है और सफ़ा नंबर 385 है, हदीस नंबर है इसकी 3814। इमाम इब्न असाकिर हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से नकल करते कहते हैं, अन अबी हुरैरा क़ाला खरज अलैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अलैहि कमीसुन अस्फरु व रिदाउन अस्फरु व इमामतुन सफरा। कहते हैं कि रसूलुल्लाह, हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए, और किस हाल में तशरीफ लाए कि आपने जर्द रंग की कमीज, जर्द रंग की चादर और जर्द रंग का इमामा पहना हुआ था। यानी देखिए सरापा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाफरानी रंग में, इसी को कहते हैं पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक चिश्तिया रंग।
رنگ چشتیہ میں رنگ جانا، یہ تو خود غریب نواز کی اب سنت نہیں ہے، یہ رسول اللہ کی سنت ہے۔ سرکار غریب نواز نے اگر اس لباس کو زیب تن فرمایا ہے تو رسول اللہ کی اتباع اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے سنت کے طور پر اس کو عمل میں لایا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ واضح طور پر کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خراجہ علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اپنے حجرے سے اور اس عالم میں تشریف لائے، وعلیہ قمیص اصفر، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو قمیص پہنے ہوئے تھے وہ بھی زعفرانی رنگ کی تھی، ورداء اصفر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو چادر مبارک اڑے ہوئے تھے وہ بھی زعفرانی رنگ کی تھی، وامامۃ صفراء، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو امامہ شریف باندھے ہوئے تھے وہ بھی زعفرانی رنگ کا تھا۔ اور امام ابن ابی شیبہ کی یہ حدیث کی جو سند ہے وہ صحیح ہے۔ یہی امام ابن ابی شیبہ اپنی اسی کتاب اللباس کے اندر، المصنف کتاب اللباس، باب فی الثیاب الصفر للرجال، حدیث نمبر 25246 کے تحت پھر یہ حدیث لاتے، کہتے ان ابی زبیان قال رأیت علی علی قمیصا و ازارا اصفر، کہتے ہیں کہ حضرت ابی زبیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت مولا کائنات علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا اور اس حال میں دیکھا کہ حضرت علی زرد رنگ کی قمیص اور زرد رنگ کی لنگی پہنے ہوئے تھے۔ یعنی حضرت علی سے بھی یہ ثابت ہے، حضرت عمر سے بھی ثابت ہے اور رسول اللہ سے بھی ثابت ہے، اور اس کی بھی سند جو ہے وہ صحیح ہے۔ اب یہاں تک کہ آئیے سنن ابو داؤد، یہ سیاہ ستہ میں شامل ہے، سنن ابو داؤد اور کتاب اللباس ہے، باب ہے باب فی المصبوغ بالصفرہ، حدیث نمبر 4066 نمبر کی حدیث ہے۔ امام ابو داؤد اپنی سنن میں اس کو نقل کر رہے ہیں، کہتے ان زیدین، حضرت زید سے روایت ہے، یعنی ابن اسلم، جنہیں ابن اسلم کہا جاتا ہے، یعنی زید ابن اسلم سے روایت ہے، ان ابن عمر کانا یصبغ لیحتہ بالصفرہ، کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی داڑھی کو زرد رنگ سے یعنی زعفرانی رنگ سے رنگا کرتے تھے۔ کس کو؟ داڑھی کو رنگا کرتے تھے۔ حتی تمتلی ثیابہ من الصفرا، اور کہتے ہیں کہ وہ جب داڑھی رنگتے تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کپڑے بھی جو ہے پورے زعفرانی رنگ میں رنگ جایا کرتے تھے۔ فقیل لہ لما تصبغ بالصفرا، تو پوچھنے والوں میں سے کسی نے پوچھا کہ اے عبداللہ ابن عمر، آپ جو ہے یہ زعفرانی رنگ سے اپنی داڑھی کو یا اپنے لباس کو کیوں رنگ لیتے ہیں؟ فقال انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصبغ بہا، تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ سنو، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو خود میں نے زعفرانی لباس کو اپنے زعفرانی رنگ میں رنگتے ہوئے دیکھا، میں نے خود رسول اللہ کو دیکھا کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم اپنے لباس کو زعفرانی رنگ میں رنگ لیا کرتے تھے۔ اور یہی نہیں بلکہ آگے دیکھیں کیا جملے، وَلَمْ يَكُنْ شَيْءٌ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْهَا، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کو زعفرانی رنگ سے زیادہ کوئی اور رنگ پسندیدہ تھا ہی نہیں۔ حضور کو تمام رنگوں میں سب سے زیادہ جو پسندیدہ رنگ تھا حضور کا وہ کون سا تھا؟ زعفرانی۔ یہی وجہ ہے کہ شہزاد رسول غریب نواز نے بھی اس کو اپنا پسندیدہ رنگ بنایا ہے۔ یہ بیچارے یتیم الوہابی کیا جانے کہ یار حدیث کیا ہے، ان کو حدیثوں سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے اور نام اور ٹائٹل اہل حدیث لگا رکھا ہے انہوں نے۔ اور پھر آگے فرماتے وَقَدْ قَانَ يَصْبُغُ ثِيَابَهُ كُلَّهَا حَتَّى إِمَامَتُهُ، اور کہتے ہیں کہ کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پورے کپڑوں کو زعفرانی رنگ میں رنگ لیا کرتے تھے، یہاں تک کہ اپنے امامے کو بھی آپ زعفرانی رنگ میں رنگ لیا کرتے تھے، یعنی حضور کا پورا لباس بھی زعفرانی ہوتا اور سرکار کا امامہ بھی زعفرانی رنگ کا ہوتا۔ اچھا وہاں بھی یہاں ایک دھوکہ کیا دیتے، ابو داؤد کی حدیث میں نے پوری پڑھ دی ہے، دیکھیں صاحب ابو داؤد کی حدیث میں اگر یہ آیا بھی کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اپنے داڑھی کو رنگتے تھے، تو داڑھی رنگتے تھے نا، لباس تھوڑی رنگتے تھے، وہ داڑھی الگ بات ہے، لباس الگ بات ہے۔ تو وہ جاہل لوگ آگے نہیں پڑھتے حدیث کے، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، اس کی دلیل جب پیش کر رہے تو کہتے ہیں کہ جو داڑھی رنگنے میں میرے کپڑے رنگ جاتے ہیں تو میرے کپڑوں کے رنگ پر اعتراض مت کرو، داڑھی تو رنگتی ہے، کپڑے بھی رنگتے، تو رسول اللہ تو خود قصدن جو ہے اپنے کپڑوں کو زعفرانی رنگ میں رنگ لیا کرتے تھے، پھر آپ اپنے امامے کو بھی رنگ لیا کرتے تھے، اور رنگتے کیوں تھے؟ ایک اتفاقی امر نہیں تھا کہ جیسے میں نے داڑھی کو رنگا لباس رنگین ہو گئے، ایک اتفاق کی بات ہے، یہ کہہ لے کہ یہ بے احتیاطی کے طور پر کپڑے بھی اس رنگ میں جو ہے آلود ہو جاتے ہیں، لیکن رسول اللہ تو قصدن رنگا کرتے تھے، اور وجہ کیا تھی؟ وَلَمْ يَكُنْ شَيْءٌ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْهَا، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو زعفرانی رنگ سے زیادہ کوئی اور رنگ پسندیدہ تھا ہی نہیں۔ حضور کا سب سے پسندیدہ رنگ یہی تھا، زعفرانی، یہی وجہ ہے کہ حضور اپنے لباس کو اس میں رنگا کرتے تھے، حتیٰ کہ امام